अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बचपन में आपने पुतली तमाशा, बंदर तमाशा या रीछ तमाशा देखा होगा। पुतली तमाशे में आपको पता है कि सामने मुख्तलिफ पपेट्स होते हैं, उनकी डोरियां हिलाने वाले कोई और होते हैं, वो खेल पेश कर रहे होते हैं और सामने बैठे हाजरीन और नाजरीन उसको एक्चुअल समझ के एंजॉय करते हैं। इसके बाद आपने बंदर तमाशा देखा होगा, उसमें एक मदारी होता है जिसने स्टिक पकड़ी होती है, उसने बंदर को सिखाया होता है, जैसे जैसे उसको बताया जाता है वो वैसे वैसे करता है स्क्रिप्ट के मुताबिक, और आखिर में वो पैसे भी मांग लेते हैं कि रोज़ी रोटी का भी इंतज़ाम हो जाए। तो नाज़रीन इकराम, यही कुछ इस वक्त आजकल पाकिस्तान के वफाकी हुकूमत दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कराची, कोयटा, पेशावर वगैरह में हो रहा है। यही पुतली तमाशा चल रहा है, यही बंदर तमाशा चल रहा है। मदारी पीछे पीछे है, आगे तमाशा करने वाले हैं, जबकि कुछ तमाशबीन भी हैं। हर एक की कोशिश है कि उसके पुतली तमाशे को ज़्यादा से ज़्यादा लोग एंजॉय करें और हकीकी समझें, जबकि वो हकीकी है नहीं। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की सियासत इस वक्त 100% पुतली तमाशे वाला मंजर पेश कर रही है। सामने पपेट्स हमें नज़र आते हैं, इन पपेट्स की डोरियां कोई और हिला रहा है और पाकिस्तान के अवाम को इसके ज़रिए बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल इस वक्त सिचुएशन ये है कि क्रश इमरान खान, क्रश PTI, रजीम चेंज ऑपरेशन जो शुरू किया गया था वो गले पड़ा हुआ है और उस रजीम चेंज ऑपरेशन को पाए तकमील तक पहुँचाने के लिए अभी तक कामयाबी नहीं मिली। रात दिन एक किया हुआ है, आइन तोड़ा जा चुका है, आइन पामाल हो चुका है। इस वक्त पूरे मुल्क में खा वफाकी हुकूमत हो या चारों सूबाई हुकूमतें हों, ये सब की सब गैर आइनी हैं और ये इस हद तक गैर आइनी है कि आने वाली पार्लिमान, जब तक आने वाली पार्लिमान इस पर स्टैंप नहीं लगाएगी, बाकायदा तौर पर एक अमेंडमेंट करके इसको करना पड़ेगा, कवर अप देना पड़ेगा। ये जो कुछ हो रहा है पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में, मरकज़ में, सिंध में, बलूचिस्तान में भी, इसको बाकायदा तौर पर एक कॉन्स्टिट्यूशनल कवर देना पड़ेगा एक अमेंडमेंट के ज़रिए। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे बेनज़ीर भुट्टो की जब शहादत हुई थी तो इलेक्शन 1 महीना डिले हुआ और उस 1 महीना लेट होने के बाद फिर आने वाली पार्लिमान ने उसको कवर किया था उस डिले को, क्योंकि ये मामला तो मार्शल लॉ से भी बदतर है। क्योंकि इस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ तो नहीं, लेकिन आइन पामाल किया जा चुका है, आइन शिकनी हो चुकी है, आइन तोड़ा जा चुका है। इसमें कौन कौन मुलविस है ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि किस किस को सज़ा होगी। इसलिए आने वाली सज़ा से बचने के लिए, क्योंकि आइन शिकनी हो चुकी है, बाकी मामलात को एक साइड पर रख दें। ये जो कुछ हो रहा है कि इलेक्शन नहीं करवाए गए 90 दिन के अंदर, क्योंकि इस वक्त तो कहा गया कि मरदमशुमारी थी, लेकिन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा पर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है। उसमें कौन कौन फंसता है आने वाले वक्त का कोई पता नहीं होता, किसके लिए कितना भारी हो, क्योंकि आज जो ताकतवर हैं आइंदा आने वाले दिनों में वो ताकतवर नहीं रहेंगे। ये माजी करीब में हमने देख लिया है। परवेज़ मुशर्रफ ताकतवर इंसान थे, ताकतवर हुक्मरान थे, ताकतवर मिलिट्री रूलर थे, ताकतवर आर्मी चीफ थे, लेकिन जब ज़मीन नीचे से सिरकी और उसके बाद फिर जनरल कियानी आए तो जनरल कियानी बिल्कुल एक दूसरे मिजाज के शख्स थे। उन्होंने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को संभाला देने की कोशिश नहीं की और ये बात खुद परवेज़ मुशर्रफ ने दुबई में बताई कि मेरे साथ अंदर से ही हाथ हुआ। उन्होंने कहा कि जिन साहिब को, यानी कियानी साहब को वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाकर मैंने अपना जानशीन बनाया, जिस दिन मैं सदारत से उतरा उसके बाद से आज तक मेरे साथ कोई राब्ता नहीं हुआ, इवन मेरा फ़ोन भी वो अटेंड नहीं करते थे। इसलिए दुनिया बड़ी जालिम है, अपनी चमड़ी दमड़ी बचाते हैं, किसी का बोझ नहीं उठाते। ये मुशर्रफ साहब के साथ कियानी साहब ने किया था। इसके बाद फिर आपको पता है कि मुशर्रफ साहब बच नहीं सके थे। जनरल रहील शरीफ ने थोड़ा सा कवर करने की कोशिश की, उनकी जान बख्शी तो हो गई, लेकिन वो फिर भी सज़ा से नहीं बचा पाए थे। अब फिर वो सुप्रीम कोर्ट में मामला पहुंचा हुआ है। नाज़रीन इकराम, अब पिछले कुछ अरसे में जितना जुल्म हो चुका है पाकिस्तान के अंदर, वो सारे का सारा आइन से मुतसादिम है, सरीहन आइन से इन्हिराफ है और अदलिया के फ़ैसलों की बेतौकीरी है। अब इसीलिए पसंद का एक सेटअप लाने की कोशिश की जा रही है कि अगले इंतखाबात में पसंद का सेटअप आ जाए। पहली कोशिश तो ये है कि इलेक्शन हो ही ना, और कोशिश ये की जा रही है कि इलेक्शन मैक्सिमम डिले हो जाएं। इलेक्शन डिले होने की एक बड़ी वजह है, अगर मैं यहाँ पर बता दूं कि क्यों इलेक्शन ये डिले करवाना चाहते हैं और क्यों इलेक्शन 2025 तक ले जाना चाहते हैं, ये वजह बता दी तो फिर एक तूफ़ान आ जाएगा। बहरहाल अगला सेटअप अपनी पसंद का ये लाना चाहते हैं
مسلم لیگ نواز جو ایک اس وقت انتہائی مردہ لاغر لاچار گھوڑا ہے جس کے پلے کچھ نہیں ہے، اور یہ سب جانتے ہیں، میڈیا بھی جانتا ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی جانتی ہے، ایون وہ خود بھی جانتے ہیں کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ محفوظ حلقوں کی تلاش میں ہیں کہ نواز شریف کہاں سے الیکشن لڑیں تاکہ وہ جیت سکیں، مریم کہاں سے الیکشن لڑیں کہ وہ جیت سکیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان جو جیل میں اکیلے ہیں وہ سارا دن سوچ بچار کرتے رہتے ہیں اور ایک اچھی پولیٹیکل سٹریٹجی ترتیب دے رہے ہیں آئندہ الیکشن کے لیے، اور اس سٹریٹجی کا مقابلہ کرنا بہت مشکل ہوگا۔ اس سٹریٹجی میں نواز شریف، مریم نواز، شہباز شریف کو انہوں نے فوکس کیا ہوا ہے کہ وہ الیکشن کے بعد اسمبلی میں نہ پہنچ سکیں، تو اس طرح کا ایک پلان وہ تیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب ہو کیا رہا ہے، مسلم لیگ نواز کو فری ہینڈ دیا ہوا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ایک ہیں اور ان کے درمیان نورا کشتی چل رہی ہے۔ میرا خیال ہے کہ ایسا ہے نہیں۔ اس پر میں اگلی ویڈیو میں ریزننگ بھی دوں گا کہ مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی ایک نہیں ہے۔ اسی لیے سندھ میں جو حلہ بولا گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف، مسلم لیگ نواز ایکٹیو ہوئی ہے اور مسلم لیگ نواز نے آنکھیں ماتھے پر رکھ لی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو اسپیشل ٹاسک سونپا گیا ہے کہ جائیں اور جا کے ہمارے مہروں کو رام کرنے کی کوشش کریں، فارمیلٹیز پوری کریں، باقی ہم چیزیں کور کر لیں گے، سنبھال لیں گے۔ تو سندھ میں مسلم لیگ نواز کا ڈیلیگیشن کل کا پہنچا ہوا ہے اور انہوں نے بھرپور دن گزارا۔ تو کل جو کچھ ہوا اس میں ایک جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس سے رابطے کیے گئے، اسی طرح سے ایم کیو ایم سے کیے گئے، مسلم لیگ فنکشنل سے رابطہ ہوا، پیر پگاڑا سے ان کے چرنوں میں بیٹھا جا رہا ہے۔ تو سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف ایک متحدہ محاذ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اوپر مسلم لیگ نواز ہوگی، اس کے نیچے جے یو آئی ہوگی، اس کے نیچے جے ڈی اے، ایم کیو ایم اور فنکشنل لیگ ہوگی۔ اس کے لیے ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد پھر نواز شریف جائیں گے، بہادر آباد میں بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ تو یہ جوڑ توڑ چل رہی ہے تاکہ ایک ایسا محاذ بنایا جائے جو پاکستان پیپلز پارٹی کو میکسیمم ڈینٹ ڈال سکے۔ جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کون ہوگا؟ عوامی نیشنل پارٹی اور شاید ایک دو جماعتیں اور بھی آ جائیں۔ تو پنجاب میں مسلم لیگ کاف کو 2-3 سیٹیں دی جائیں گی۔ اب آ جائیں بلوچستان میں۔ بلوچستان میں بلوچستان عوامی پارٹی ہے، اس کے ساتھ الائنس کیا جا رہا ہے۔ پھر جمعیت اہل حدیث اور بی ایل پی کے آپس میں معاملات طے پائے ہیں، ایک ایک سیٹ کو ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے، تنکا تنکا اکٹھا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اسے جمع کر کے ایک جھاڑو بنایا جائے گا اور اس جھاڑو سے پھر جھرلو پھیرا جائے گا الیکشن میں۔ یہ ہے پورا الیکشن پلان۔ اب دیکھتے ہیں یہ سارے تنکے بن کے کس نوعیت کا جھاڑو بنتا ہے اور اس جھاڑو سے پھر کس طرح کا جھرلو پھیرا جائے گا۔ پھر یہ جھرلو بارآور ثابت ہوگا یا نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت جو غیر آئینی اقدامات ہو چکے ہیں ان سب کے لیے یہ سارا کام کیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی ابھی تک گڈ بکس میں نہیں ہے، اس پر میں اگلے ویلاگ میں ذکر بھی کروں گا کہ کیوں نہیں ہے اور کس چیز کا آخر خوف ہے۔ تو ساری طاقتیں اب استعمال ہو رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو مکمل طور پر دیوار کے ساتھ لگایا ہوا ہے، کسی کو معاف نہیں کیا جا رہا ہے۔ شیخ رشید ہوں، اسد عمر ہوں، چودھری پرویز الہی ہوں، کسی کو بھی معاف نہیں کیا جا رہا۔ اور بڑے گھر والے کہتے ہیں کہ جو ہم چاہتے ہیں بس وہی ہوگا، ورنہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ سیاست کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔